यहाँ गुंदा में एक PHE का लाइन मैन है, वो कहता है जी मैं तो DC को नहीं मानता हूँ। अच्छा, क्या बोलता है? मैं डीसी का नहीं मानता। कलमदीन नाम है उसका। जी। वो कहता है मैं DC को नहीं मानता हूँ जी, मुझे क्या करता हूँ। सोकर से लेकर कोट चरवाल तक, नारला तक मैं बोलता हूँ कि अपने अपने स्कूलों की खुद हिफाजत करो। हम अब 5 साल 4.5 साल के बाद आ जाएगा वो कि जी उन नवी से गाड़ी रानी है जी। अच्छा भी हैं, मेंबर भी हैं, बड़े बड़े नेता लोग को आते हैं यहाँ के कहलाते हैं, कहते हैं हम बड़े बड़े, लेकिन उन्होंने भी जो मेंबर है, वार्ड मेंबर है, इनको भी शर्म नहीं इस चीज़ की आती कि ये हमारी क्या है, मादरी चीज़ है। ये भी पता नहीं उनके साथ जुड़े हुए हैं। जहाँ उनसे BMO कालाकोट और CMO रजौरी से इल्तिजा करता हूँ कि डलेरी में कोई आदमी भेज दो। अब्दुल रशीद खटाना साहब, आप मुझे ये बताओ कि आपके एरिए में या कंस्टिट्यूंसी में, जब ब्लॉक में जितने में जल शक्ति के जो काम हो रहे हैं, वो काम कैसे हो रहे हैं और बाकी डिपार्टमेंट कैसा काम कर रही हैं? वो तो जनाब मैं आपको क्या बताऊँ उसके बारे में। जितना जुर्म इसमें हो रहा, PHE में हो रहा, इतना तो किसी में, वही मैंने कहा, इतना तो मिलिटेंसी में हम पर हुआ नहीं। तो और मेरा पता नहीं कि किन किन लोगों पर जिन्होंने हिस्सा लिया होगा उन पर होगा। तो मैं तो कहता इससे बढ़ चढ़ कर जितने मिलिटेंसी में जुर्म हुए लोगों पर, इससे ज़्यादा हो रहे हैं जो इसमें है अपने PHE में। PHE में पानी बिल्कुल नहीं, और जो पैपें लगा रहे हैं इस वक्त, जो लाइनें लग रही है, उन पर जेल और पत्थर रख कर बस पैपों को बिछा रहे हैं। नहीं, ये तो डेली वीडियो आ रहे हैं, हर जगह से आ रही हैं, क्योंकि पाइप जो है उन्होंने वो ज़मीन के अंदर के बजाय ज़मीन के ऊपर रखी हुई है। ज़मीन के ऊपर रखे लाइनें बिछा दी हैं, पानी चालू हो जाएगा। क्योंकि उसमें लेबर चाहिए ना जी। क्योंकि इन्होंने लेबर नहीं लगानी। इन्होंने लेबर इसलिए नहीं लगानी, लेबर को पैसे देने पड़ते। ये आप ऊपर से लगाकर कोई इसमें नहीं। जो गांव के मैं कहता हूँ अपने अपने पंचायत के जो सरपंच हैं, कमीशन ले रहे हैं या क्या है, काफ़ी ऐसे मेंबर और सरपंच मैंने देखे हैं जिनके दरवाजे के सामने पैप है, लेकिन ऊपर ही ज़मीन के रखी हुई है, लेकिन वो भी नहीं बोलता है। फिर मैं गया अपने चक्के खेत में मैंने देखा, वहाँ तो पानी का तो सदियों से आपको भी पता है, हमें पता है कि क्या हालात है। लेकिन उसके बाद क्या है कि वहाँ एक बिजली की तार सिर्फ कोई 4 फुट पर थी, 4 फुट पर थी सब, सिर्फ 4 फुट पर लगी हुई। लेकिन वहाँ मेंबर वहीं रहता है, वहाँ का जो मेंबर अकरम है वो वहीं रहता है। लेकिन देखो कोई मेंबर सरपंच जो कोई है, कोई घर का कोई बड़ा, कोई बोलता ही नहीं। जब नहीं बोलेगा तो फिर और कौन करेगा? उनको तो अपने अपने ठेकेदारों ने और PHE वालों ने तो अपना अपना जो काम है वो ऐसे ही है कि पैसे बचाने हैं। तो मैं जैसे आज सुबह आते आते मैंने एक जगह देखा कोटोरा में, जो ट्रांसफार्मर शायद 25 kb का पहले से लगा हुआ है, और उसके बाद 100 kb का जो ट्रांसफार्मर वो लगभग 1 साल से वहाँ लगा के रखा हुआ है। उसको जो ये ठेकेदार हैं, जो डिपार्टमेंट वाले, उन्होंने कोई चालू नहीं करवाया, कोई कुछ नहीं, वो वहाँ ही लगा हुआ है। नया ट्रांसफार्मर सड़ रहा है। यही तो मैं बोल रहा हूँ ना आजम जी, यही तो कमज़ोरी है जो भी है ना। ये गवर्नमेंट हमारी जो है, जो इस वक्त है, जो इससे पहले थी, ये बिल्कुल कमज़ोर है। और बिल्कुल इन्होंने क्या क्या जुर्म करने शुरू कर लिए हैं। कोई काम नहीं है, कोई ज़मीन पर काम नहीं है, कोई अफसर को, मुलाजिम को, नीचे मुलाजिम कोई। देखो मैंने तहसीलदार को फ़ोन करता हूँ, वो कहता है यार ये पता नहीं मेरे से होगा काम या नहीं होगा। अच्छा, एडिशन DC को अगर हम कहें तो उनसे नहीं होता। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर में आएगा, DC जा कोई करेगा। वो खुद उसके अल्फाज मेरे सामने है। एक तो ये ना सुनी सुनाई बात में है, सुनी सुनाई बात में नहीं है, खुद कहता है वो क्या कहता बोलता है कि मुझे DC क्या करेगा। एक मेंबर, एक वहाँ का वार्ड मेंबर और 2-3 और वो भी कहते हैं जी। कलमदीन कहता है कि नहीं जी मैं तो DC को नहीं मानता हूँ, मुझे कौन पिला सकता है। तो मैं देखा वहाँ आर्मी वालों को पानी नहीं, वो तो बाहर से लाते हैं। आर्मी कैंप में मैं गया, वहाँ पुलिस चौकी है, जो पुलिस चौकी से भी कल मुझे फ़ोन आया, सर जी पानी नहीं है। यार मैं कहा यार आप तो ये मानते हैं कि आप यहाँ के MLA खड़े हुए, मैं खड़ा हुआ ना, जीता तो नहीं हूँ। तो वो कहते हैं जी आप ही हैं, माल से नीचे अगर आपने खड़े हुए हैं तो हमने आपसे काम लेना है। और फिर मैंने काम तो करना है, मैं तो आपके लिए खड़ा हूँ। लेकिन जो PHE का डेली वेजर भी कहता है जी हम DC को नहीं मानते, तो इधर और क्या हो सकता है। तो ये हालात जहाँ की बनी है। बिजली वाले जो, उनको देखो हर जगह दरख्तों के साथ बिजली बांधी हुई, तारें बांधी हुई हैं। तो कोई नहीं, मेंबर सरपंच तो है ना, 47 से मुल्क आज़ाद हुआ ना, आज तो नहीं हुआ। आज रशीद खड़ा हो गया है कि MLA, तो बड़ी बात तो नहीं होगी। ये 47 से आज़ाद है मुल्क। इसमें देख लो जो हमारी ये ब्लॉक ख्वास है,
اس میں بہت بڑے جرم ہیں، بہت بڑے جرم ہیں. جو ڈپارٹمنٹ، یہ چھوٹے ڈپارٹمنٹ ہیں، جو پی ایچ ای ہوئی، بجلی ہوئی، سکولوں کی تو وہ بات ہی نہیں. یہاں سکول تو ہیں زیرو زیرو ہے، سکول جتنے بھی ہیں زیرو ہیں، کیونکہ یہاں نہیں ہے، اپنے استاد ہی نہیں ہیں. استاد ہوتے تو پھر تو ہے. لیکن ایک سکول گندا میں، وہ آپ ہی میرے ساتھ تھے، جلڈا میں، دیکھو وہاں ایک میڈم تھی. تو آپ نے بھی لیا انٹرویو، میں نے بھی لیا، کتنے اچھے بچے پڑھے وہاں کے بہت. میرے پورے زون میں جو ہے وہ اس اپنے نمبر 1 پہ اسکول آتا نمبر 1 پر وہ سکول ہے. دیکھو ہم نے پوچھا جو بھی یہاں اپنے اسٹیٹ کی بات نہیں، ہم نے ہندوستان پورے کے بات. وہ کیسے کہ وہ میڈم ایک ہی ہے لیکن پڑھاتی کیسے کہ اس کے بچے جموں میں پڑھتے ہیں. جو سلیبس ان کے بچوں کا ہے نا، وہی اپنے اسکول میں کروا رہی ہے وہ. تو ہمیں ایسے استاد چاہیے. اور ایسے یہاں کے جو لوکل لوگ بھی بس وقت ہی نکالتے ہیں، اور یہیں اسکولوں میں ایک ہی ہے، وہ کریں کیا. تو اس میں تعلیم کی تو بہت ہی جنازہ ہے، پانی کو تو نہ ہی نہیں یہاں بلاک خواص میں. اور باقی بلاکوں میں بھی میں نے دیکھا. میں چمبی تراڑ میں گیا، وہاں پنہیڑ میں نے گیا، وہاں بھی جس میں کہتے ہیں نہیں جی پانی کی تو بہت یہ گورنمنٹ کہتی ہے، دعوے کرتی ہے ہم نے بہت کچھ کر رہے ہیں، لیکن پانی چمبی تراڑ میں نے دیکھا پیپ جو ہے اسی طریقے سے بچھائی جا رہی ہے. وہاں بھی میں نے بولا لوگوں کو، بھائی یہ دیکھ لو، آپ ممبر ہیں، سرپنچ ہیں، یہاں کے لوکل لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے. بس وہ بھی بس میرے منہ کی طرف دیکھتے ہیں، آگے یہ نہیں کہتے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے یا کیسے ہو رہا ہے. چمبی تراڑ میں دیکھا، پنڈا نکا میں دیکھا، اس میں دیکھا، ریحان میں نے دیکھا، تو اپنے پروڑی میں دیکھا میں نے. پوری میری کنسٹیچوئنسی میں جہاں گیا، یہ جو نلکے ہیں یہ بالکل پی ایچ ای کی جو سکیم ہے یہ بالکل فیل ہو چکی ہے، بالکل فیل ہے. اس میں یہی ہے کہ اپنے ڈسٹرکٹ آفیسروں سے میں یہی التجا کرتا ہوں کہ آپ بس ان کمیشن لے کر آپ ان کا بل کرتے جاؤ. جو بھی ڈسٹرکٹ آفیسر ہیں وہ بس ان کا بل کرتے جاؤ، اور کیا کرنا ہے، کیونکہ ان کو کمیشن ملتی ہے. ان کو اپنی کشامت ہے، ان کو اپنی کشامت. انہوں نے کب دیکھنا ہے کہ یہ کیا ہے، کہ یہ کہاں تک نلکے رہیں گے، کہاں تک. اور گھروں میں کیا ہوا کہ نلکے کہیں پڑے ہوئے ہیں، دریاؤں میں پڑے ہوئے ہیں، کہیں جنگلوں میں پڑے ہوئے، وہیں پڑے ہوئے ہیں. میں نے وہاں بھی، میں کوچروال میں بھی دیکھا، تو سڑکوں کے کنارے، وہاں درختوں میں، تو آگے پیچھے ویسے ہی پیپیں پڑی ہیں، 2 4 کوئی ایک لائن لگی، کوئی 2 لگی، کوئی نہیں لگی. ٹھیکیدار چلے جاتے ہیں وہاں، کمیشن دیتے ہیں، اپنا بل نکال لیتے ہیں. یا کٹورا میں دیکھو 2 سال سے، پھر اس میں تریڑو کٹورا میں کنسٹیچوئنسی کالا کوٹ ہے، یہ ہے میرے نزدیک ہے یہ. تو ان میں دیکھو پیپیں پڑی ہوئی 3 سال ہو گئے، ان پیپوں کو کوئی نہیں دیکھتا. اگر ان کو بل نہ ملا ہوتا ٹھیکیداروں کو، کیا وہ ان پیپوں کو نہیں لگاتے؟ یہ تو بڑا جرم ہے جو یہ اپنے ڈسٹرکٹ آفیسر ہیں ہمارے رجوری کے، یہ کمیشن لیتے ہیں اور ان کو کیا کرتے ہیں کہ ان کا بل نکال دیتے ہیں. 3 سال سے پیپیں یہاں پڑی ہیں، 3 سال سے ڈلیری میں پڑی ہے، پیپیں پڑی ہوئی ہیں، اپنے پڑی ہوئے لوگ لے جاتے ہیں. کوئی گھروں میں لگا رہا ہے، کوئی لینٹر ڈال رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے. کوئی پچھلے دنوں میں جب مکی کی کٹائی کی تو اس میں لڑیاں وغیرہ لگائیں، تو اپنے پیپیں پڑی ہوئی. اگر ان کو یہ نہ، ٹھیکیداروں کو یہ بل نہ ملے تو کیا یہ ان کو نہیں پتا کہ ہماری پیپیں کہاں پڑی ہیں؟ یہ نہیں خرید کر لاتے، یہ تو خود پہلے خرید کر لاتے ہیں. جب ان کو بل مل جاتا ہے، دوگنا تیسرا مل جاتا ہے، پیپیں جہاں پڑی ہیں. نہیں، ابھی کام ہوا ہی نہیں. ابھی پائپیں جو برابر سے برابر لائن جو بچھی نہیں ہے، تو ان کا بل کیسے ہو گیا؟ بل لینا کمیشن سے. اچھا، یہ کمیشن دیتے ہیں. نہیں آپ دیکھو ناظم جی، آپ اگر دن کو کام کرتے ہیں دکان پر اور یہ کام کرتے ہیں، آپ 54-58 کو دیکھتے ہیں، نہیں دیکھتے؟ اگر ٹھیکیدار کا کروڑ روپے کا کام، 2 کروڑ 10 کروڑ 5 کروڑ کا کام اگر لیا ہو تو ان کو کیا وہ جو پیپیں یہ ادھر ادھر پڑی ہوئی ہیں، اگر بل نہ ہوتا تو وہ نہیں لگاتے؟ ان کو اپنے پیسے کی قدر نہ ہوتی؟ اتنا کون بڑا امیر ہے کہ جنہیں 10 کروڑ کی یا 10 لاکھ کی یا 50 لاکھ کی پیپیں اگر خریدی ہیں؟ یہ خریدتے ہیں نا پہلے، کوئی گھر میں ان کی اپنی فیکٹری تو نہیں ہے، تو خرید کر اگر یہ سڑکوں میں پھینک کر چلے جاتے ہیں، کہ اس کے بعد یہ کہاں ہے ٹھیکیدار؟ باقی ہمارا ایک پل ہے یہاں ڈلیری میں، ان کو کبھی وہ کیا کرتے ہیں ٹھیکیدار کھیڑ لیتے ہیں نیچے. آج کل کھول رہے ہیں، پچھلے 1 سال سے ان کو باندھ رہے تھے، آج کل کھول رہے ہیں اس کو.
पता नहीं मुझे क्या ये गवर्नमेंट क्या करती है। गवर्नमेंट मैं तो कहीं कहीं वक्त ऐसा अपने दिमाग में सोचा कि गवर्नमेंट है क्या ये गवर्नमेंट बनी किस लिए, एक बाप दादा बनता किस लिए है। अगर एक बाप दादा घर में बनता है, बच्चे को जन्म देता है, उससे अगर उसको दादा बन जाता है, वो दादा के पास दादा अगर काम ही नहीं कर सकता, उसके पास एक हमारी ज़ुबान में जिसको डुल्ला कहते हैं या डुल्ली कहते हैं छोटी, या ज़मीन, ये जो ज़मीन होती है उसके पास ज़मीन ही नहीं, वो दादा बनता किस लिए। उसको दादा नहीं बनना चाहिए, शर्म होनी चाहिए उसको दादा बनते हुए। इसी तरह इस गवर्नमेंट को शर्म होनी चाहिए जो इस वक्त गवर्नमेंट सबका गवर्नमेंट जो चली आ रही है। तो इस वक्त तो ये नई बनी है जो एनसी है, ये तो नई बनी है, इनको तो अख्तियार ही नहीं। ये आज भी देखो ये गाड़ी नहीं दे सके, ये इसी बडाल के बारे में। तो इसी तरह से अगर एनसी को अख्तियार नहीं देते तो उनको तो शर्म होनी चाहिए इलाका चलाने के लिए। हमारे इलाका जो है ये बिल्कुल जम्मू कश्मीर जो ज़ीरो हो चुकी है। ज़ीरो इसलिए हो चुकी है क्योंकि जानबूझकर हमें करा रहे हैं जो कुछ भी है। स्कूलों में टीचर नहीं है, स्कूलों में कह देते हैं 8वीं तक फेल नहीं करना जी, कोई लड़के को मारना नहीं है जी, मारना डराना। बिल्डिंगें जैसे है नहीं स्कूलों में, मैंने देखी है कई जगह। जैसे एक आपकी बात रुकती है, सॉरी, जैसे ये सलानू में एक स्कूल है, कितने सालों से वो स्कूल का थोड़ा सा काम किया था, वो वैसे का वैसा वहाँ पे है। मैं भी गया वहाँ जी, वहाँ मैं भी गया था जी। आज से 4 दिन पहले मैं भी वहाँ गया, मैंने विज़िट किया वहाँ का विज़िट किया मैंने। नारला हायर सेकेंडरी का मैंने विज़िट किया, देखा वहाँ नारला में है। आपका शुक्रिया, आप याद करा गए हो कि नारला में 2 अपने लेक्चरार हैं। तो क्यों मैं खोला स्कूल, हायर सेकेंडरी बनने की क्या ज़रूरी है, बनाना था जुड़ा नहीं। लड़कों को वहाँ क्या लड़कों ने सब्जेक्ट रख दिए 5, तो लेक्चरार हो गए 2। फिर देखो उन्होंने फिर कहते हैं जी ये पास अच्छे नंबर नहीं लिए जी इन्होंने, नहीं कैसे पढ़ेंगे। वहाँ ख्वास में हायर सेकेंडरी है, वहाँ 4 हैं, वहाँ इसमें ओदर में हैं, वहाँ 3 हैं, लेक्चरार 3 हैं। तो फिर क्यों चला रहे हो भाई। मैं वही कहता हूँ कि दादा क्यों बढ़ रहे हो, फिर बाप दादा नहीं बनना। अगर जिसके पास गुंजाइश नहीं है, जिसके पास काम नहीं करना आता, उसको बाप दादा नहीं बनना चाहिए, उसको अपने शर्म में मरना चाहिए। मैं कहता हूँ कि देखो स्कूल खोल दिए, हमने स्कूल खोले हुए जी, हमने जी पानी दे रहे हैं जी, जल जीवन चल रहा है जी हमारा। कहाँ चल रहा है जल जीवन? अगर चले तो ठेकेदारों का अगर बिल ना हो तो ठेकेदार वो काम को आगे चलाएँ। आज 4 साल 5 साल 3 साल कहीं कहीं हो गए, पैपे पड़ी हुई हैं, क्या उनके बिल नहीं हुए थी है दूसरा जोन है। लेकिन मैं कहीं जा रहा था, मैंने देखा है कि कटोरा मिडिल स्कूल है, उसमें सिर्फ 2 उस्ताद हैं जी। जो कटोरा में ब्लॉक में जोन अपना मोगला है, ये मोगला है, और उसके साथ एक प्राइमरी स्कूल है, उसमें 2 लड़के हैं, 2 उस्ताद हैं। प्राइमरी स्कूल कौवा में पढ़ता हुआ 2 उस्ताद और 2 बच्चे हैं वहाँ। तो इसी तरीके से इधर हमारे जोन में भी, मेरा जो जोन है ये अपना, इसमें भी काफ़ी ऐसे स्कूल मैंने किया विज़िट अपने ख्वास जोन में भी। वहाँ 2 उस्ताद 3 उस्ताद हैं प्राइमरी में, हाई स्कूल में 1 उस्ताद और 2 उस्ताद, लेकिन प्राइमरी में और लड़के कितने 3 या 2 ऐसे स्कूलों को ये बंद क्यों नहीं करते। स्कूलों जिसमें 2 बच्चे हैं, अगर 2 टीचर हैं वहाँ पे, 2 टीचर आके 2 बच्चों को पढ़ा रहे हैं, और एक साथ अगर मिडिल स्कूल है जहाँ उसमें अगर 50 बच्चा है 70 बच्चा है तो उसमें 2 टीचर हैं, तो इसमें आपको कुछ फर्क नहीं लगता? यही तो चोरी है, यही तो बात है यार। नाराज नहीं करना किसी को नाराज नहीं करना। जो मरे वो मर रहे, जो मर गए 17 मर गए क्योंकि वो इसलिए मरे कि यहाँ एनसी को वोट मिले। क्या ये आपको क्या लगता है, क्या ये टीचर ऊपर रिपोर्ट नहीं करते कि हमारे कितने बच्चे हैं, या रिजल्ट जब भेजते हैं तो हमारे कितने बच्चे हैं? क्या ये जो आला से आला अधिकारी हैं जैसे जोनल लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, इनको नहीं पता कि उस स्कूल में कितने बच्चे हैं और कितने टीचर हैं? स्कूलों में कोई चेक करता ही नहीं, स्कूलों में आता ही कोई नहीं। जब से मैं भी यहाँ का लोकल हूँ, यहाँ का क्या हर जगह मुझे पता है कि स्कूलों में किसी जोन में कोई जाता ही नहीं। पहले जब हम पढ़ते थे, हमें पहले दिन से जब रिज़ल्ट होता था डराना शुरू कर देते थे। उस वक्त टीओ होते थे, अपने तहसील लेवल पर टीओ होते थे, टीओ और डीओ को बोलते थे। कहते टीओ ने आ जाना है जी, टीओ ने आ जाना है जी, कल आए परसों आए 8 दिन आए, साल ना आए 6 महीने आए, लगे हमें डर होता था। आज कल आता ही कोई नहीं, स्कूलों में देखता ही कोई नहीं। अगर आता है कोई तो वो भी क्या कहता है कि मीडियम में के बारे में कहता है भाई कितना बचा है, बकाया वो दे दो यार, जो कुछ बकाया बचा है। तो बाबू लोगों ने वो ये जो जून पर जेडीयू दफ्तर में जो आज वक्त चल रहा है, ये इन्होंने कमीशन रखी है कि वो दुकान का खर्चा हम नहीं देंगे। अच्छा। तो चावल आप नहीं पकाना जी, चावल आप जो टीचर है अपने घर में पका लो।
یہ انہوں نے کہ دکان کا خرچہ جو ہے ہم آپ کو نہیں دیں گے ٹیچروں کو, اور جو چاول ہے اس کو وہ استاد اپنے گھر میں وہ استاد اپنے گھر میں لے کے جائیں. لے کر جائیں. یہ تو ایسا تو میں نے 60% دیکھا نا, اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں. میں پہلے سے شروع سے چل رہا ہوں, کیونکہ میں بھی ایک ایجوکیشن کا شروع سے تعلق رہا میرا بھی. تو میں دیکھتا ہوں کہ کتنا جرم ہے اس میں. تو میڈل میں تو ہے صرف یہ کیا کرتے ہیں, اور کیا اس میں ایک کمی بچوں کے والدین کی بھی ہے. بچوں کو کوئی نہیں دیکھتا ہے کہ بچے میرے کے پاس کتابیں ہیں نہیں ہیں, کاپی ہیں نہیں ہیں, پین ہے نہیں ہے, وہ نہیں دیکھتے. لیکن اتنا دوسرے دن اگر ایک دن ہی استاد کو نہ کرے گا, کھانا نہیں کسی سکول میں, کچھ سکولوں میں, کچھ میں تو ٹھیکہ ہو گیا نا, کچھ جو پکانے والے ہیں جن میں لنگر چل رہا ہے ان میں ایسا ہے کہ اسی وقت فون ہو جائے گا, ZDO دفتر ہو جائے گا, CO دفتر ہو جائے گا, جی آج کھانا نہیں بنا. لیکن سال بھر لڑکے کو یہ نہیں پوچھنا سائنس پڑھی ہے نہیں پڑھی, میتھ پڑھا ہے نہیں پڑھا, کاپی تیرے پاس ہے نہیں ہے. یہ والدین کا بھی قصور ہے. ٹیچر کون سا آیا تھا, کس نے آپ کو پڑھایا, کس نے نہیں پڑھایا, یہی تو بات ہے, یہی تو کمزوری ہے ہم کی. پھر ایسے بھی ہے کچھ استاد ناراض بھی ہو جاتے ہیں جب کوئی گاؤں سے جائے گا سکول میں, یا کوئی اور بھی جائے گا, وہ کیا ہے کہ آپ کو الو نہیں, پتہ نہیں الو کا کیا ہے. گاؤں میں ہر ایک استاد, ہر ایک سکول میں ہر ایک آدمی دیکھ سکتا ہے جو پڑھا لکھا ہو. ویسے نہیں جا کر بیٹھنا, یہ نہیں میں کہتا کہ روز ایک آدمی ان پڑھ بھی جا کر بیٹھا رہے. استادوں کے ساتھ بیٹھنے سے, باتیں کرنے سے نہیں. جو بھی اپنے گاؤں سے, یہ میں سب کو بولتا ہوں, گاؤں سے بڑا چھوٹا پڑھا لکھا وہ استاد کو جا کر رائے دے سکتا ہے. جو استاد نہیں مانتا کسی بات کو, وہ میرا نمبر ہے 9622676878. اس پر کال کرنا کسی سکول میں بھی. جو نہیں مانے گا جی, وہ نہیں پوچھے گا جی کل میرا بچہ پڑھا نہیں, کل میرے بچے کو کام نہیں ملا, یا کچھ. یہ کافی استاد ہیں ایسے جو ناراضگی کر دیتے ہیں. لیکن یہ کیا ہے کہ اس کے بارے میں یہی التجا کرتا ہوں ہر والدین سے کہ آپ سکولوں میں جائیں, سکولوں میں جا کر بچوں کی پوزیشن آپ بھی دیکھیں. یہ نہیں کہ ایک منسٹر, ایک MLA ہی سکولوں کو دیکھے گا تو سکول چلیں گے. نہیں, پبلک بھی سے بھی سکول چلتے ہیں. تو لیکن ہماری پبلک کی بھی بہت کمزوری ہے. جہاں بھی میری کنسٹیچوئنسی میں ہے, میں سب کو بولتا ہوں, سوکڑ سے لے کر کوٹ چربال تک, نارلا تک میں بولتا ہوں کہ اپنے سکولوں کی خود حفاظت کرو. ہم اپنی قوم کی خود حفاظت کریں گے تو یہ چلے گا. جو MLA اور منسٹروں پر رہے, MLA منسٹر جو بن گیا اس نے آنا ہے کہ 5 سال 4.5 سال کے بعد آ جائے گا وہ, کہ جی نویں سے گاڑی رانی ہے جی. اچھا, وہ پہلے سوچتے ہیں کچھ ان میں مر جائیں گے جنہوں نے ووٹ دیا. میں نے کل ان دنوں میں کسی سے سنا ہے, کوئی ایک MLA یا منسٹر پہلا سابقہ, وہ کہتا ہے جی ان میں کافی مر جائیں گے تب 5 سال میں, اور کافی ایسے ہوئیں گے جو ہمیں زیادہ ووٹ دیں گے. تو کافی جنہوں نے مجھے دیے, کافی ان میں سے مجھے دیں گے نہیں, اس لیے ہم نہیں چلتے ہیں. تو ان میں میرے بارے میں کسی نے بولا نا وہ چل رہے ہیں. تو جی ہے یہ کیا ہے, اس میں ووٹوں کی جو بات ہے یہ 5 سال 4.5 سال میں ہمیں ہوتی ہے. کافی بالغ ہو جاتے ہیں, 18 سال میں آ جاتے ہیں, اور کافی مر جاتے ہیں. اور کافی ایسا ہوتا ہے کہ جنہوں نے اس سال ووٹ دیے ہیں وہ اس وقت نہیں دیں گے ہمیں. یہ ایسے چلتے, یہ سیاست والے لوگ ہیں جو ایسے چلتے. اس لیے سکولوں کے بارے میں, دفتروں کے بارے میں, جو اپنے نزدیکی جو ہمارا جو ہیلتھ سینٹر ہے ایک یہاں ڈلیری میں, اس میں 8 سال ہو گئے ہیں, 10 سال ہو گئے. 10 سال ہو گئے ہیں, یہاں کوئی سٹاف کا نہیں ہے. ایک ہے FMPHW لڑکی, ایک وہ صرف کیا کرتی ہے, صرف 1 ماہ کے بعد وہ کیا کرتی ہے, ان کو دوائی پلانے کے لیے اور ٹکے لگانے کے لیے وہ بچوں کو وہ ہے تعینات. اور یہاں کوئی نہیں بولا. یہاں سرپنچ بھی ہیں, ممبر بھی ہیں, بڑے بڑے نیتا لوگ کو آتے ہیں یہاں کے کہلاتے ہیں, کہتے ہیں ہم بڑے, لیکن انہوں نے بھی دو پلان جیت چکا ہے یہاں کا سرپنچ بھی. انہوں نے بھی کیا کیا ہے کہ اس کے بارے میں نہیں بولا. لیکن نرکے کے بارے میں اور کسی کے بارے میں بہت آگے ہے ہمارے سرپنچ صاحب. ہاں, ایسی بات نہیں. لیکن وہ نہیں بولا کہ یہاں جی ایک بہو نہیں ہے, ٹکا لگانے کے لیے یہاں آدمی چاہیے. تو ایجیکشن لگانے کے قابل یہاں کوئی نہیں ہے جو ہماری یہ ڈلیری پنچایت ہے. تو اس لیے کوئی بھی کیا ہے کہ کام کرنے کے لیے کوئی راضی نہیں ہے. تو اس لیے میں اپنے BMO کالا کوٹ اور CMO رجوری سے التجا کرتا ہوں کہ ڈلیری میں کوئی آدمی بھیج دو. اور باقی والے بھی جو بھی ہیں اپنے اس میں گندا میں ہے, جو گندا میں بھی نہیں ہے, وہاں بھی ایک ہی ہے, ایک ہی بہو کام کرتا ہے وہاں.
اور خواص میں بھی بہت کمی ہے، ہیلتھ میں کہ 2-3 بندے کام کرتے ہیں، ڈاکٹر ایک ہی ہے. وہاں بھی مشینیں بھی رکھی ہیں. وہ میں نے پچھلے دنوں میں بھی انٹرویو دیا تھا، پتہ نہیں وہ مشینیں کس لیے رکھی ہوئی ہیں، وہ بند کر کے رکھی ہوئی ہیں. تو باقی بہت جو ہے ہمارا ہیلتھ میں جتنا بھی ہے یہاں چل رہا میرے زون میں اپنے خواص میں بہت زیرو پر ہے، یہ بھی زیرو پر ہے سر. جی بہت بہت شکریہ آپ کا.